महंगाई का बुलडोजर अवाम के ऊपर रोज़ाना फिर रहा है। और हुकूमत क्या करती फिर रही है? हुकूमत ने कल जब हमने STH किया उसके बाद हम उम्मीद कर रहे थे कि कुछ ना कुछ यकीनन होगा। वज़रा आला को तलब कर लिया जी महंगाई के ऊपर, के बताएंगे महंगाई को आपने कैसे कम करना है। कुछ नहीं होगा, उसकी रीज़न मैं आपको बताता हूँ। सिनिसिज्म नहीं है, रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। ये महंगाई बराह रास्त नतीजा है उस इकनॉमिक मिसमैनेजमेंट का जिसको तमाम के तमाम हुकूमत के अरकान और उन हुकूमत के अरकान के पीछे खड़े लोग जो उनको चला रहे हैं, जिसके ऊपर इन तमाम लोगों को हार पहना रहे हैं कि आपने कमाल काम किया। जब तक आप इकनॉमिक मिसमैनेजमेंट को ठीक नहीं करेंगे महंगाई नहीं जाएगी। इस दौरान महंगाई के मामले के ऊपर एक मशवरा तमाम आवाम को आया है। हम जैसे लोगों के लिए वो मशवरा है, आपके लिए मशवरा है। वो तमाम लोग जो उसको देख रहे हैं, भट्टे पे बैठे हुए हों, नाई की दुकान के ऊपर बैठे हुए हों, जहाँ भी बैठे हुए हों, उनके लिए मशवरा है। मशवरा क्या है? मशवरा है जी सब्र करें। मशवरा क्या है कि आप सब्र करें। यानी आपका बच्चा अगर ग़िज़ा की महरूमी का शिकार है क्योंकि आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उसको सही ग़िज़ा खिलाना, तो सब्र करें। अगर आपके बच्चे के जिस्म का मांस जो है वो चमड़े में तब्दील हो गया है क्योंकि ग़िज़ाई किल्लत का वो शदीद शिकार हुआ चला जा रहा है, तो सब्र करें। अगर आपके बच्चा, आप ख़ुद, आपकी बेगम, आपके माँ बाप जो हैं बीमार हैं, दवाई अफोर्ड नहीं कर सकते, अस्पतालों के अंदर धक्के खाते फिर रहे हैं, दवाइयाँ आसमान से बातें करें, सब्र करें। अगर आप बच्चों की फ़ीस नहीं दे सकते तो सब्र करें। अगर मालिक मकान रोज़ाना किराए के ऊपर आपकी बेइज्जती करता है कि आप किराया नहीं दे पाते क्योंकि जेब आपकी खाली होगी है, कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, पेट में खाना डालेंगे थोड़ा सा या मालिक मकान की जेब के अंदर किराया डालेंगे, तो भी आप सब्र करें। अगर आप मिडिल क्लास से आपका ताल्लुक़ है और आपके मुस्तकबिल के तमाम प्लान तितर बितर हो गए हैं तो आप बिल्कुल सब्र करें। अगर आपके घर की छत जो है अब वो एक कमरे में तब्दील हो गया तो सब्र करें। आप बस सब्र करें। हमने फिर देखा ये मशवरा देने वाला कौन है? यकीनन कोई ऐसा शख्स होना चाहिए ना जिसने अपने पेट के ऊपर 2 पत्थर बांधे हुए हैं, जिसको भूख का पता हो, जो गरीबों का वाली हो, जो मस्कीनों का वारिस हो, उनका सही नुमाइंदा हो और उसको पता हो कि भूख भांगड़े जिसको कहते हैं वो क्या चीज़ होती है। तो फिर हमने देखा कि मशवरा देने वाला कौन है, तो पता चला कि इस मशवरा देने वाले का नाम है जहांगीर खान तरीन। जहांगीर खान तरीन साहब पाकिस्तान के अरब खरबपति सियासतदान हैं, अमीर तरीन सियासतदानों के अंदर से एक हैं। इनके पास अपने तमाम एसेट्स मौजूद हैं, असासे मौजूद हैं, बैंक बैलेंसेस हैं। इनकी ज़मीनें जो 1969 में एक बड़ी दिलचस्प ट्रांजैक्शन के ज़रिए इनके वालिद साहब जो SSP थे उन तक वो ज़मीनें पहुंची और फिर उसके बाद इनको ट्रांसफ़र हुई। ज़बरदस्त स्टोरी है, वो एक अलग स्टोरी किसी वक्त करेंगे। ये उसके मालिक हैं। आजकल वो ज़मीनें सोना उगलती हैं, वहाँ पर जो लोग काम करते हैं उनको 125, 150, 200 की दिहाड़ी दी जाती है, लेकिन इनके तमाम असासे महफूज हैं। ये करोड़ों रोज़ाना कमाते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट ने इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया है ताहयात क्योंकि ये मुकम्मल तौर पर सच्चे और अमीन नहीं पाए गए उस जायदाद की डिक्लेरेशन के बारे में जो उन्होंने रखी लेकिन डिक्लेयर नहीं किया और पैसा वहाँ पर कैसे ट्रांसफ़र किया, लेकिन फिर भी तमाम हुकूमती हलकों के अंदर मकबूल तरीन है क्योंकि बहुत अमीर तरीन है। ये आपको मशवरा दे रहे हैं कि आप सब्र करें। अब सब्र आप करें, जिसका बच्चा मर रहा हो वो सब्र करे, जिसकी बच्चे स्कूल से निकालेंगे फ़ीस नहीं है वो सब्र करे, जो अस्पताल में इलाज नहीं करवा सकता वो सब्र करे, जो खाना पूरा नहीं खा रहा वो सब्र करे, जिसका मकान चला गया वो सब्र करे। तो सब्र कौन कौन करे और कब तक करे? जहांगीर खान तरीन साहब कह सकते हैं, वो सब्र की तलकीन कर सकते हैं क्योंकि उनको ख़ुद सब्र करने की जो तकलीफ़ है उसकी बिल्कुल भी आदत नहीं है। सब्र की तलकीन उन्होंने 6 महीने के लिए क्यों की? आप ये सोच सकते हैं कि 6 महीने के बाद हालात एकदम तब्दील हो जाएंगे। आपको याद है फैसल वावड़ा साहब आजकल पता नहीं नज़र नहीं आता है, वो उन्होंने एक प्रोग्राम के अंदर आपको क्या कहा था? प्रोग्राम के अंदर उन्होंने आपको कहा था कि इतनी नौकरियां पाकिस्तान के अंदर बस 3-4 हफ्ते के अंदर आएंगी और इतने लोग पैसे कमा रहे होंगे कि टैक्सी वाला और रेडी वाला कह रहा होगा कि भाई आके मेरे से टैक्स ले लो। आजकल न जाने वो शर्मिंदा होते होंगे या नहीं होते होंगे, लेकिन मेरे ख्याल में अगर शर्मिंदा नहीं होते तो इसके अंदर कोई परेशानी की बात नहीं है। आजकल शर्मिंदगी का होने का जो रिवाज है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया क्योंकि आप ऑल फॉल कुछ भी बोल सकते हैं, उसके कॉन्सिक्वेंसेस से आपको नबरदाजमान नहीं होना पड़ता। तो जहांगीर खान तरीन साहब लेकिन 6 महीने क्यों कह रहे हैं? 6 महीनों के अंदर क्या तब्दील हो जाएगा? क्या वाक़तन तब्दीली आ जाएगी? 6 महीनों की बुनियादी तौर पर एक और ट्रक की बत्ती है जिसके पीछे आपको लगा रहे हैं। हमारे आज़ाद शुमार नहीं है, ये ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट हम आपके सामने रख देते हैं कि पाकिस्तान की मईशत
پچھلے سال کیا تھی، اس سال کیا ہے، چلے ایک موازنہ ہو گیا۔ اگلے 2 سالوں میں ترین صاحب فرما رہے ہیں نا کہ آپ صبر کریں، تو 2 سالوں کے اندر یہاں پر کیا مارکا ہوگا؟ آپ کے سامنے ہم نے گراف رکھا ہوا ہے، اس گراف کو آپ پڑھ لیں کہ جو معاشی ترقی کی شرح ہے ساؤتھ ایشیا کے اندر مختلف ممالک افغانستان سمیت جو اب ساؤتھ ایشیا کا حصہ ہے، اس میں 2018 میں کیا تھی؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 2018 میں افغانستان کی 1.8 تھی اور پاکستان کی 5.5 تھی، جو سری لنکا سے بہتر ہے اور جو بھوٹان سے بہتر ہے۔ 2019 جس کے اندر ہم اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، افغانستان 2.5 کے اوپر پہنچا ہوا ہے، پاکستان جو ہے وہ 3.3 کے اوپر ہے، اور اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اصل میں شاید یہ بھی 2.4 ہے۔ چلے 2019 کو بھی ہم بھول جاتے ہیں، نکل گیا 13 مہینے وغیرہ، 2020 کی طرف آ جاتے ہیں، 2021 کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ 2020 اور 2021 کے پروجیکشن دیکھیں، ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے، وہ آپ کو بتا رہی ہے کہ پاکستان، افغانستان، بنگلہ دیش، بھوٹان، انڈیا کو تو چھوڑ دیں، مالدیوز، نیپال اور سری لنکا کی نسبت بدترین پرفارمنگ اکانومی ہوگی۔ اگلے 2 سال کے اندر 20 اور 21 بدترین پرفارمنگ اکانومی ہوگی، اور دوسرے تمام ممالک افغانستان سمیت جو بروکن اینڈ بروزڈ ہے، بھوٹان اتنا چھوٹا سا ملک ہے، نیپال بڑے بڑے ٹرموز میں سے گزرا ہے اور ہندوستان نے اس کے اوپر قبضہ جمایا ہوا ہے، چین اب اس کی طرف جانے کی کوشش کر رہا ہے، سری لنکا بدترین سول وار کا شکار ہے، بدھسٹ اور مسلم فسادات وہاں پر ہوتے ہیں اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، اس کی بھی آپ گروتھ ریٹ دیکھ لیں۔ اس تمام خانے کے اندر جو بدترین پرفارمنگ اکانومی ہوگی وہ پاکستان کی ہوگی، 2020 کے اندر 2.4، 2021 کے اندر 3۔ تو کس بنیاد پر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ صبر کریں؟ کیوں آپ لوگوں کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں؟ اور کیا آپ اس وقت رہے ہیں جب لوگ انتظار میں ہیں کہ ان کو اگلا کھانا، میجورٹی پاکستان کے اندر اس انتظار میں ہے کہ اگلا کھانا ان کو کب ملتا ہے اور کس طریقے سے ملتا ہے، اس مخمصے کا شکار ہے، اس وقت آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ صبر کریں؟ دوائی صبر کرے گی، خوراک صبر کرے گی، چھت صبر کرے گی، سفرنگ صبر کرے گی، کتنی صبر کرے گی؟ اور پھر آپ اپنی تو اکانومی بڑی زبردست بنائی ہوئی ہے ان تمام لوگوں نے، ان کی اکانومی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اور ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کون سی گیدڑ سنگھی ہے کہ ایک جنریشن کے اندر آپ ارب خرب پتی بن جاتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس یہ گیدڑ سنگھی ہے تو پھر اس حکومت کے اوپر بھی لاگو کریں تاکہ ان کی مرغیاں بھی سونے کے وہ انڈے دیں جس قسم کے انڈے آپ کے پاس موجود ہیں۔ لیکن ہم نے سونے کے انڈوں والی مرغیاں جو ہیں ہم صرف اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے، یا پھر ایسی ویڈیوز کے اندر ہم اپنی تصویر کھنچواتے ہیں لوگوں کی بے کسی کے سامنے اور لوگوں کو مائل کرتے ہیں کہ کیمرے کی طرف دیکھیں، کیونکہ جہانگیر خان ترین صاحب جیسے لوگوں نے تصویریں کھنچوانی ہوتی ہے، سر کے اوپر ہاتھ ایسے پھیرتے ہیں کہ جس طرح بالکل انہوں نے کیا اس بوسیدہ اور غریب اور بیچارگی سے لدی ہوئی خاتون کے اوپر احسان کر دیا، سر کے اوپر ہاتھ لگا کے۔ ویڈیو کلپ کو اگر آپ بار بار دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو رولنگ ایلیٹ ہے پاکستان کی، جس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، اکانومی کو تباہ کر دیا ہے، ان کے رویے لوگوں کے بارے میں ہیں کیا؟ آخر میں بس ہم صرف یہی کہیں گے کہ لوگ جو کریں گے وہ تو کریں گے، گزارا بھی کر لیں گے، ہو سکتا ہے صبر بھی کر لیں، لیکن حکومت کو ایک چیز کرنی چاہیے، تھوڑی سی شرم ہی کر لیں۔